Sir, I would directly cut to the chase and would like to ask you, डिफरेंस बताइए सबसे पहले जी फैशन स्टाइलिस्ट में और इमेज वार्डरोब कंसल्टेशन में या इमेज वार्डरोब स्टाइलिस्ट में क्या फ़र्क है? देखें ह्यूज फ़र्क है. जो फैशन डिज़ाइनर या स्टाइलिस्ट होता है वो वर्क करता है मैसेज के साथ. दे यूजुअली डिज़ाइन द जी कलेक्शन फॉर मैसेज. जो इमेज कंसल्टेंट हैं दे वर्क विद द इंडिविजुअल. फॉर एग्जांपल दे विल लुक एट योर आई कलर, हेयर कलर, स्किन टोन, डिटरमिन करेंगे कौन से कलर्स आपके ऊपर अच्छे लगते हैं. दूसरी बात वो देखेंगे आपकी बॉडी शेप कैसी है, आप टॉल हैं, हैवी हैं, शॉर्ट हैं, आपकी बॉडी शेप एक्चुअली कैसी है, एथलेटिक कट हैं या आप एवरेज कट हैं, ये क्या है, या आप यू हैव ए बिग स्ट्रक्चर. उसकी दे विल लुक एट दैट. एंड देन थर्ड थिंग दे लुक एट इज़ कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, क्योंकि पर्सनैलिटी भी कपड़े सूट करने चाहिए. अगर आप फ्लेम्बॉयंट ड्रेसिंग करना चाहते हैं तो आपकी पर्सनैलिटी भी फ्लेम्बॉयंट ही होनी चाहिए. उसके बाद वो देखते हैं कि आप एक्चुअली करते क्या हैं, प्रोफेशन आपका क्या है. एंड लास्ट ये है कि आपके प्रोफेशन में आपकी पोजीशन कहाँ पे है. यानी आप टॉप पे हैं, आप सीईओ ऑफ अ कंपनी है या आपने जिस कंपनी ज्वाइन की है. तो इट ह्यूजली मैटर्स कि आपकी पोजीशन, प्रोफेशन. इसको देख के फिर वो एक रेसिपी लिखते हैं. वो पूरा वार्डरोब एनालिसिस करते हैं और बेसिकली दे लुक एट लाइफ स्टाइल ऑफ द पर्सन. इट्स नॉट कि भैया एक अच्छा सूट ले लें, एक अच्छी शर्ट ले लें, एक अच्छी पैंट ले लें या एक अच्छा शलवार कमीज ले लें. नो, दे लुक एट द टोटल कि आपका लाइफ स्टाइल क्या है. उसके बाद वो उसकी डिज़ाइनिंग करते हैं. एंड देन like in my case I also design those clothes, so they get a complete solution from me, from advice, from the consultation to advice to actually the wardrobe. दैट्स ग्रेट, दैट्स अमेजिंग. लेकिन मुझे ये बताइए कि हाउ कम एक इंजीनियर जो कि यूईटी पाकिस्तान से पढ़े हुए हैं एकदम से एमबीए करने चले जाते हैं न्यूयॉर्क और फिर इसके बाद एफआईटी जहाँ से टॉप के डिज़ाइनर्स पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, वहाँ से आप भी हैं, यू आर वन ऑफ देम. Right. तो ये आपने एक, मैं कह सकती हूँ कि ट्विस्ट है आपकी लाइफ में, आपकी फील्ड में और आपके सब्जेक्ट्स में. आप कैसे इमेज कंसल्टेंट बन गए, या आप बताइए वो कौन सा वाक्य है जिसने आपको इमेज Right, right, कंसल्टेंट right. बना दिया? Actually, वाकया उसमें ये है कि I was looking for passion. जब मैं इंजीनियर बना, because dad said that either you become a doctor or an engineer. राइट, डॉक्टर इसलिए बना कि दिल बहुत कमज़ोर है. I can't see blood. तो ऑलराइट, मैंने कहा ये तो मैं obviously ये डॉक्टर कैसे नॉट हो योर सकता कप ऑफ टी. है, नॉट माई कप ऑफ टी. तो दूसरा पर इंजीनियर का था, मैं इंजीनियर बन गया. तो जब मैं इंजीनियर बना तो आई हैड ए मीटिंग विद माय डैड. तो मैं बैठा, मैंने कहा डैड आज मैंने आपको बहुत खुश कर दिया है क्योंकि मैं इंजीनियर बन गया हूँ. तो उन्होंने कहा अच्छा आप कहना क्या चाहते हो. मैंने कहा अब मैं अपने आप को देखना चाहता हूँ कि मैं कैसे खुश रहना चाहता हूँ, या मैं व्हाट डू आई वांट टू डू इन माय लाइफ. तो उसमें एक्चुअली आई वाज लुकिंग फॉर पैशन. तो आई टुक अ प्लेन, आई नेवर लुक बैक, आई वेंट टू न्यूयॉर्क, स्ट्रेट टू न्यूयॉर्क. अमेजिंग, दैट्स और नाइस. वहाँ जाके आउट You ऑफ ऑल द followed your प्लेसेस आई वेंट टू passion. न्यूयॉर्क. ठीक है ना, फैशन कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड, फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड. वहाँ जाके मैंने सोचा हो सकता है कि मैं एमबीए कर लूँ, मे बी दैट्स माई कॉलिंग. एमबीए किया, फिर मज़ा नहीं आया. उसके बाद देन आई केप्ट ऑन सर्चिंग. फिर देन आई लैंडेड एफआईटी. जब मैं एफआईटी गया ना तो लेट मी टेल यू दिस बुशरा क्या हुआ कि वहाँ मैंने देखा, वहाँ स्टिचिंग देखी, मैंने कपड़ा बनता देखा, टेक्सटाइल देखी, पैटर्न देखा, क्योंकि वहाँ इट्स ए ह्यूज And you got इंस्टीट्यूशन. mesmerized, या एंड you आई वाज थिंकिंग ओह got माय गॉड. clicked कि ये आपका है हाँ. और wardrobe. हालांकि मैंने आई नेवर थॉट बिफोर दैट कि मैं साइंस और मैथ का स्टूडेंट, कोई आर्ट वाली चीज़ ही कोई नहीं इंजीनियरिंग थी. से मैं यही कह रही हाँ हूँ तो वही आपको, ना. फिर एमबीए में आप चले गए और अब ये आप फैशन की लेकिन तरफ. ये है कि मुझे ये तीनों चीज़ें अभी तक हेल्प कर रही हैं. इंजीनियरिंग से मैंने क्या सीखा जो मैं आज भी अप्लाई करता हूँ, वो मैंने लॉजिक सीखी, रैशनल. जबरदस्त. तो क्या अब मैं सपोज आप कहेंगे अच्छा जी मेरे ऊपर कलर कौन सा अच्छा लगता है, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप गूगल में देखें, ट्रेंडिंग में देखें कौन सा लॉजिकल, कलर है. तो मैं कहूँगा लॉजिकल कि आई कलर रैशनल क्या जो है, है हेयर आपकी कलर वो क्या है, स्किन टोन क्या थॉट्स है. है. तो लॉजिकल थॉट्स है अभी तक. एमबीए से जबरदस्त. मैंने ये सीखा कि हाउ बिजनेस वर्ल्ड ऑपरेट्स. देखिए अगर मुझे पता ही नहीं कि सीईओ का रोल क्या स्मार्ट, है, जेडी स्मार्ट, नहीं है, राइट. तो मैं कैसे उसकी हेल्प कर सकता हूँ. तो आई लर्न फ्रॉम देयर. एंड देन निटी ग्रिटी जो फैशन की थी वो मैंने आई लर्न फ्रॉम द बेस्ट स्कूल एफआईटी. I would rather say कि maybe you were destined to get through all these fields to get to a point where you can actually, explore yourself and become one of the, top, one and Absolutely, only image absolutely, consultant and absolutely. wardrobe Allah Ta'ala ने consultant मुझे in गाइड किया इस तरह. Pakistan. एंड देन व्हेन आई ग्रेजुएटेड फ्रॉम देयर, देन आई रियली जो टेस्ट था ना कि अब करना क्या है, क्या So मैंने there वो you are. फैशन डिजाइनर बनना है, क्या करना है. तो Yes. देन आई रियलाइज कि अगर मैं वेयर आई कैन ऐड वैल्यू, दिस व्हाट आई वाज Right, थिंकिंग. right. तो देन आई थॉट वाज कि जो प्रोफेशनल मैन एंड वुमेन हैं दे आर टोटली लॉस्ट कि कौन से कपड़े पहनने चाहिए, किस मीटिंग में क्या पहनना चाहिए, ऑल बिल्कुल. दैट. एंड देन दैट्स वेयर आई डेवलप 5 पीस ऑफ ड्रेसिंग. ये एक ऐसा Yourself. फार्मूला है. जी हाँ, ऐसे फार्मूला है कि इफ़ यू अंडरस्टैंड दिस फार्मूला, इफ़ यू इंटरनलाइज इट, इफ़ यू कॉम्प्रीहेंड इट कम्प्लीटली, एंड इफ़ यू कैन इम्प्लीमेंट इट, लेट मी टेल यू दिस, यू विल नेवर मेक एनी यानी ड्रेसिंग ये मिस्टेक. एक वो हो सकती है, हम कहते हैं कि सक्सेस स्टेटमेंट जी बनाने में आपको हेल्प करती है, मतलब
نہیں نہیں آپ پردے کے وارڈروب کے پیچھے لیے، جو ایک وارڈروب کے لیے 5 کامیابی کی پیس. کنجی ہے ہم ہاں کہہ سکتے ہیں. وہ کامیابی کی کنجی ہے وارڈروب پوائنٹ آف ویو سے زبردست. کہ آپ نے کون سی 5 چیزیں دیکھنی ہیں اگر اف یو وانا یو نو شاپ فار کلوتھس اور اف یو وانا لک گڈ اینڈ آل دیٹ. تو وہ اس کے بعد پھر میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں نے نیچے سے یہاں سے شروع کرنا ہے، یہاں سے شروع کرنا ہے مارکیٹ میں. ٹھیک. سو آئی اسٹارٹڈ ایٹ دا ٹاپ، اور سب سے پہلا میرا کلائنٹ گورنر آف نیو یارک. سو یہ بتائیے، میں آپ کی کلائنٹس کی طرف بھی آنا چاہوں گی جن کا مجھے پتا ہے، اینڈ آئی ایم ریئلی امپریسڈ کہ آپ نے کہاں سے سب سے پہلا اسٹارٹ لیا اور نان اسٹاپ آپ کی جو ایک کلائنٹس کی لسٹ ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے دن بدن. پاکستان کی بات کریں تو یہ بہت I must ایک have خوش آئند dressed. بات ہے کہ پاکستان میں اویئرنیس امیج کنسلٹیشن کو لے کر آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے. Thank you very much, and God has been very kind to me. Pakistan has been very kind to me. People of Pakistan has been very kind to me. I have dressed Bushra more than 50,000 men and women in my lifetime. اور اس کا مطلب پتہ ہے کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے، جو نمبرز کی بات نہیں کر رہا، اس کا مطلب I've seen all body types, I've seen all colorations, different nationality کو ڈریس کیا نا. And I've seen all kinds of titles and designation. This means I have tons of information. I can share that wealth of information with you today. That's amazing, and I'm looking forward to it. Yes. To share this at the table with the Iron and podcast audience as well. So moving on, سب سے پہلے آپ کے فارمولاز کی بات کرتے ہیں. آپ نے کہا کہ آپ نے کوئی 5 فارمولاز دریافت کیے جو کہ 5 قسم کی ڈریسنگز ہیں، ان کو آپ نے اکٹھا کیا اپنے اس ایکچولی پیرامیٹرز ہیں، پیرامیٹرز ہیں 5. یہ کون سے ذرا پلیز بتائیے. جی 5 پیس ہیں، جیسے 5 آپ نے سنا ہوگا پی سیز اور آل دیٹ. 7 C's of ایگزیکٹلی. تو اس میں 5 پیس ہیں. پہلا پی ہے پیگمنٹیشن، مینس کلر. تو اف یو گیٹ دا کلر رانگ forget about it. چاہے جتنی مرضی مہنگی چیز لے لیں آپ، I'm sure you know this کہ آپ نے بہت اچھا ڈریس خریدا ہے، بہت مہنگا خریدا ہے، ایون فٹنگ بھی اس کی بڑی ریلیٹیولی بہت اچھی ہے، لیکن کلر رائٹ نہیں ہے. تو جس دن کلر رائٹ ہوتا ہے اس دن ہم ریڈیٹ کرتے ہیں، ہماری اسکن گلو کرتی ہے، ہماری آئیز مور وائبرنٹ ہوتی ہیں، وی لک مور فریش، وی لک مور، جسے کہتے ہیں ود اٹ فل آف لائف. یہ آپ کا کنیکٹ بھی کرتے ہیں آپ کی فیلنگس کے ساتھ، وہ بھی کرتے ہیں، اس کی بات بھی کرتے ہیں. تو ابھی اس کی وہ بات رکھتے ہیں کہ یہاں تک کہ وہ جو کلر، اچھا جس دن آپ کے کلر اچھے نہیں ہوتے، جو آپ کمفرٹیبل نہیں ہیں، اس دن آپ لتھارجک لگیں گی، ٹائرڈ لگیں گی، لیزی لگیں گی. ایسے ہوتا ہے نا کہ لائف میں کسی وقت بندے کو کمپلیمنٹ مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. I'm sure کہ you get a lot of compliments. تو اس میں جب کمپلیمنٹ ملتے ہیں تو بندہ کہتا ہے تھینک یو. اچھا جب آپ وہی ہوتی ہیں 2 4 5 6 دن کے بعد وہی بندہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میم خیریت تو ہے، گھر میں ٹھیک ہے، فیملی ٹھیک ہے، یا تو وہ ایکچولی اس دن کیا ہے کہ آپ نے رانگ کلر پہنا ہوا ہے. تو دیٹ رانگ کلرس جو ہے نا دیٹ ول میک یو لک لیتھارجک اینڈ ٹائرڈ اینڈ آل دیٹ. تو اس میں پہلا بات تو یہ ہے کہ آپ نے رائٹ کلرس پہنے ہیں. تو پاکستانی اسکن ٹون پہ کون سے رائٹ کلرز ہیں، اس کی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں تاکہ اس کو کمپلیٹ کر لیں. تو یہ بتائیے کہ پاکستانی اسکن ٹون، یا ہم تو چلے ہم براؤن ہیں یا براؤن پیپل یا ہم دیسی لوگ ہیں، یا ہماری اسکن اسٹرکچر اسکن ٹون جو ہے پاکستان میں بھی ویری کرتی ہے. کچھ بہت زیادہ فیئر ہے، یا کچھ بہت زیادہ ارک کمپلیکشن ہے، یا ویٹش بھی ہے، یا مڈل میں چل جاتے ہیں. سب کی ڈفرینٹ ہے. اب آپ نے مجھے بتانا ہے کہ کون سے کلرز ہیں، بتائیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہماری کلریشن ہے، جیسے آپ نے کہ یا ہم بلیک ہیں یا ہم جیسے مڈل میں ہیں، سم ویئر سم فیئر ہیں، سم وائٹ ہیں، ٹھیک ہے. ساری یہ کلریشن سب کے لیے بات کرنے لگا ہوں. ایک فارمولا ہمارے اوپر سب سے اچھا کلر پتہ ہے کون سا لگتا ہے؟ بلیک. صرف بلیک؟ سنیں میں آگے بتاتا ہوں نا. بلیک یہ پاور کلر ہے. تو جب آپ پاور ڈائنامکس میں آنا چاہ رہی ہیں، آپ ایک خاتون ہیں، آپ پاور جیسے پاور میٹنگ ہے، تو اس دن آپ کو کیا پہننا چاہیے؟ آئی وڈ سے ٹیک یور بلیک ڈریس، یور بلیک کوٹ، یا بلیک جیکٹ، دیٹ ول گیو یو دیٹ پاور. اگر آپ مرد ہیں تو آپ 2 پیس سوٹ پہن سکتے ہیں، آپ اس کے بعد شلوار قمیض پہن سکتے ہیں بلیک، ایون فار دیٹ میٹر آپ شرٹ پہن سکتے ہیں. تو دیٹ ول گیو یو دا پاور. تو بلیک لکس ایبسولوٹلی فینامینل آن اس.